नाज़रीन गिरामी, असदुल्ला गालिब के बारे में अगर ये कहा जाए कि उर्दू ज़ुबान ने आज तक इससे बड़ा शायर पैदा नहीं किया तो ये गलत नहीं होगा। लेकिन उर्दू का ये अजीम शायर दिल्ली के कूचा बिल्ली मारा में किराए के मकान में रहता था। शायर बेइंतहा बड़ा था लेकिन आमदनी सिफर थी। तमाम तर गुजर बसर इमदाद और कर्ज पर थी। आखिरी मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर थोड़ी बहुत मदद कर देता था। वो और इसकी सरकार न रही तो ये जिम्मेदारी मुख्तलिफ नवाबों, महाजनों और दोस्तों ने उठा ली। वो सब मिलकर 200-400 रुपये भिजवा देते थे और इससे गालिब विलायती शराब और कबाब का बंदोबस्त कर लिया करता था। मिजाज का बादशाह था, लिहाजा अखराजात शाही थे। लिबास शानदार पहनता था, दस्तरखान वसी था और शराब और जुए का रसिया भी था। चुनांचे पूरी जिंदगी कसम पुरसी में गुजरी। गालिब की जिंदगी का कोई दिन ऐसा नहीं गुजरा जब उसने किसी से कर्ज ना लिया हो या किसी न किसी महाजन ने उसके दरवाजे पर दस्तक ना दी हो। यहाँ तक कि 1857 के बाद जब दिल्ली फतह हो गई, मुगल सल्तनत खत्म हो गई और अंग्रेज सरकार ने लाल किले पर झंडा लहरा दिया तो गालिब अंग्रेजों का वजीफा ख्वार भी हो गया। गालिब इसी हालत में 15 फरवरी 1869 को वफात पा गया और हजरत निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार के रास्ते में मदफून हो गया। लेकिन इसके ज़िम्मे कर्ज आज भी वाजिबुल अदा है। आज भी जब असदुल्ला गालिब पर कोई मजमून या मुकालमा लिखा जाता है तो इसके कर्ज़ों की तफसील ज़रूर बयान की जाती है। गालिब की ज़िंदगी मुआशी अहमियत की बहुत बड़ी मिसाल है और ये मिसाल साबित करती है कि पैसा शायरी और अदब से भी बड़ी ज़रूरत होता है, और ये अगर गालिब के पास भी न हो तो वो भी बेचारगी की मिसाल बन जाता है। और पाकिस्तान इस वक्त मजमूई तौर पर गालिब की सूरत हाल से गुजर रहा है। हम मनहसुल कौम 75 बरस से असदुल्ला गालिब जैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कर्ज लेकर मै पीते हैं और फाका मस्ती के तख्त नशीन होने का इंतज़ार करते हैं। हम बेशक गालिब की तरह बासलाहियत हैं। हम दुनिया की पहली मुस्लिम अटामिक पावर हैं। हम आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क भी हैं और आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, आपको वहाँ पाकिस्तानी भी मिल जाएंगे और वो आपको तरक्की करते भी दिखाई देंगे। कुदरत ने हमें सब कुछ दे रखा है। आप दुनिया की बड़ी मादनियात की फहरिस्त बना लें, आपको वो इस मुल्क में मिलेंगी। हमारे मुल्क में 1.5 घंटे की फ़्लाइट के फासले पर एक ही वक्त में 50 डिग्री सेंटीग्रेड और -50 डिग्री सेंटीग्रेड 2 दर्जा हरारत मौजूद है। सिविलाइजेशन भी 9000 साल पुरानी है। योगा तक ने मोहनजोदाड़ो में जन्म लिया था। दुनिया को नीला रंग हमने दिया था। दुनिया की नमक की दूसरी बड़ी कान पाकिस्तान में है। दुनिया में सिर्फ 10 मुल्क हैं जिनके पास तमाम जुग्राफियाई इकाइयाँ मौजूद हैं और पाकिस्तान इनमें से एक है। ये मुल्क हर किस्म के हादसे में भी सरवाइव कर जाता है और मुल्क का हर शख्स इससे मोहब्बत भी करता है। ये इसे फलता फूलता भी देखना चाहता है, लेकिन ये इसके बावजूद इंतहाई काबिल तरस सूरत हाल का शिकार है, क्योंकि हमने कभी इस हकीकत का तजिया नहीं किया। मैं अगर 3 लफ्ज़ों में पाकिस्तान की मईशत को बयान करूँ तो कर्ज, बेकारी और क़यादत का फुकदान सामने आएगा, और इन तीनों चीज़ों ने मिलकर इस मुल्क को असदुल्ला खान गालिब बना दिया और हम तारीख के खौफनाक तरीन बहरान का शिकार हो गए। नाज़रीन गिरामी, आप आज ये बात पल्ले बांध लें कि हम 2023 में 2022 को याद करेंगे और एक लंबी आह भरकर ये कहेंगे कि वाह, 2022 कितना शानदार साल था। मुल्क में महंगाई थी लेकिन कम से कम चीज़ें मौजूद थीं, जबकि आज हम सारा दिन लाइन में खड़े रहते हैं और शाम को खाली हाथ वापस आ जाते हैं। आप ये बात भी ज़हन में रख लें कि हमारा आने वाला वक्त आज के वक्त से ज़्यादा मुश्किल होगा, लिहाजा आप आज ही से इसकी तैयारी कर लें, क्योंकि मईशत चलाना मुफ्ता इस्माइल के बस की बात नहीं है। ये असद उमर और हफीज़ शेख से भी ज़्यादा अनाड़ी साबित हुए हैं। ये मईशत को भी नहीं समझते और इनका रवैया भी गैर संजीदा होता है। ये चलते चलते जुगत मार जाते हैं और वो जुगत मईशत का मज़ीद बेड़ा गर्क कर देती है। शौकत तरीन इनके मुकाबले में 100 दर्जे बेहतर थे। वो वाकई मुल्क चला रहे थे। मुफ्ता इस्माइल का ख्याल था कि ये IMF को राज़ी कर लेंगे, लेकिन IMF नहीं मान रहा। ये समझते थे ये डॉलर और स्टॉक एक्सचेंज को कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन ये अंदाज़ा भी लॉलीपॉप साबित हुआ। डॉलर आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और स्टॉक एक्सचेंज ने पस्ती में छलांग लगा दी। इनका ख्याल था कि सऊदी अरब और चीन इनकी मदद करेंगे,
لیکن چین کے صدر شی جن پنگ کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ نہیں ہو سکا۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف 28 اپریل کو سعودی عرب کے دورے پر گئے۔ سعودی ولی عہد نے انہیں بھی گھڑی، ہار اور انگوٹھی دے کر واپس بھجوا دیا، لہٰذا یہ دورہ بھی ناکام رہا۔ حکومت کو قطر سے بھی توقع تھی۔ میاں نواز شریف کی کوششوں سے قطر نے $3 بلین کی LNG ادھار دینے اور $2 بلین قرض دینے کا وعدہ کیا، مگر یہ وعدہ بھی ایفا نہیں ہوا اور یوں ملک معاشی گرداب میں پھنستا چلا گیا۔ چنانچہ دنیا میں اگر فوری طور پر پیٹرول سستا نہیں ہوتا، پاکستان کے IMF کے ساتھ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے اور اگر چین، قطر اور سعودی عرب ہماری مدد نہیں کرتے تو حکومت 2 مہینوں میں نیا بجٹ پیش کرنے پر مجبور ہو جائے گی اور پیٹرول 300 روپے لیٹر، ڈالر 250 روپے اور سٹاک ایکسچینج 20,000 پوائنٹس پر آ جائے گی اور وزیر خزانہ بھی تبدیل ہو جائے گا اور مہنگائی کا سونامی بھی آ جائے گا اور حکومت اس سے نکلنے کے لیے بزنس مینوں، صنعت کاروں اور سرمایہ کاروں کو مزید ٹائٹ بھی کر دے گی۔ یہ پہلے ہی تنگ ہے، یہ کام چھوڑ دیں گے اور یوں مہنگائی کے بعد بے روزگاری کا ازدحام بھی گلیوں میں آ جائے گا۔ میں آپ کو ڈرا نہیں رہا، میں آپ کو صرف آنے والے دنوں کے بارے میں مطلع کر رہا ہوں۔ پیارے ساتھیوں، ہم اس صورتحال سے کیسے نکل سکتے ہیں؟ یہ سوال اب بہت اہم ہوتا جا رہا ہے۔ آپ سر دست حکومت کو سائڈ پر رکھیں اور اپنی زندگیوں کو انفرادی سطح پر ری شیپ کرنا شروع کر دیں۔ پہلی بات یہ یاد رکھیں کہ معیشت بچت اور گزارے کا نام نہیں ہوتا، یہ آمدنی یعنی ارننگ کا نام ہے۔ لہٰذا آپ فوری طور پر بچت کے موڈ سے نکل کر کمائی کے فیز میں آ جائیں۔ آپ کے خاندان کے کم از کم آدھے افراد کو کمانا چاہیے۔ آپ کے بچے اگر تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا چھوٹے ہیں تو بھی انہیں کمانا چاہیے۔ یہ فالتو وقت میں کوئی نہ کوئی سکل سیکھیں اور چند ہزار روپے ہی صحیح لیکن کچھ نہ کچھ ضرور کمائیں۔ آپ خود بھی وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنی آمدنی میں اضافے کا بندوبست کریں۔ دوسرا، آپ بلا وجہ سرمایہ کاری بند کر دیں۔ پلاٹس اور پرائز بانڈز میں پیسے پھنسانے کی بجائے آپ یہ رقم اپنے خاندان کی صحت اور ٹریننگ پر لگائیں تاکہ آپ لوگ مزید کما سکیں۔ 3، آپ خوراک کا مستقل بندوبست کر لیں۔ آپ کے پاس اگر زمین یا کوئی پلاٹ موجود ہے یا پھر اللہ نے آپ کو لون دے رکھا ہے تو آپ اس میں سبزیاں، فروٹ اور اناج کاشت کریں۔ اس سے آپ کا کچن خود مختار ہو جائے گا۔ آپ مرغیاں، بکریاں اور گائے بھی ضرور پالیں۔ آپ اگر یہ کام اکیلے نہیں کر سکتے تو 3-4 ہمسائے مل کر کر لیں۔ اس سے آپ کا معاشی بوجھ کم ہو جائے گا۔ 4 گاڑیاں بلا وجہ چلانا بند کر دیں۔ اللہ نے آپ کو بہت کچھ دیا ہوگا، آپ 1000 روپے لیٹر پیٹرول بھی خرید سکتے ہوں گے، لیکن آنے والے دنوں میں پیٹرول کی قیمت اتنی اہم نہیں ہوگی جتنا اہم پیٹرول ہوگا۔ ملک میں اگر پیٹرول ہوگا تو آپ خریدیں گے، ورنہ آپ کو بھی لائن میں لگنا پڑے گا۔ چنانچہ آپ پیٹرول کی بچت کو آج سے عادت بنا لیں۔ آپ نفسیاتی پریشر سے بچ جائیں گے۔ بجلی اور پانی کی بچت بھی شروع کر دیں۔ ہم 20 سال پہلے تک AC کے بغیر ٹھیک ٹھاک زندگی گزار رہے تھے، آج ایسا کیوں ممکن نہیں ہے؟ بجلی کی قیمت عنقریب 40 روپے یونٹ تک پہنچ جائے گی۔ آپ اس وقت AC بند کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ آپ آج سے یہ کام کیوں شروع نہیں کرتے تاکہ آپ کو کل زیادہ تکلیف نہ ہو؟ اور 5، آپ توانائی اور خوراک کے متبادل نظام کی طرف جائیں۔ سولر پینل لگائیں، خشک ایندھن کا بندوبست کریں، گھروں کی انسولیشن کرا لیں، دوپہر کو گھر میں آرام کریں تاکہ گرمی اور سردی کم لگے، اور آپ دن میں 3 بار کھانا پکانے کی بجائے صرف 1 بار پکائیں، اور جب تک یہ مکمل ختم نہیں ہو جاتا آپ چولہا نہ جلائیں۔ ملک اور آپ دونوں معاشی بحران سے نکل جائیں گے۔ ناظرین گرامی، ہم سب بدقسمتی سے اسد اللہ غالب جیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ قرض کی شراب پی کر اللہ سے خوشحالی کی دعا کرتے ہیں، اسراف سے بھرپور زندگی گزارتے ہیں اور امارت کے خواب دیکھتے ہیں، لہٰذا ہمارے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ ہم ان حالات میں کیسے اچھی اور خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں؟ ذرا سوچئے اور یہ بھی یاد رکھیے کہ 2023 آج کے 2022 سے زیادہ مشکل ہوگا اور ہم 2022 کو یاد کر کر کے روئیں گے۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی انتہائی اہم اور سبق آموز ویڈیو۔ اگر واقعی آپ نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں تاکہ وہ بھی ان تمام عادات کو اپنا کر اس ملک کو بحران سے نکال سکیں۔
انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔